दूसरों पर तो इतनी उँगलियाँ उठा रही है, पहले अपनी सब्सक्राइबर को देखे, तो क्या उस सब्सक्राइबर के ऊपर तुम्हारा रिएक्शन नहीं बनता? तुम्हारा रिएक्शन तुम्हारी सब्सक्राइबर पर भी बनता है। वो एक छोटी-सी बच्ची को यूट्यूब का हिस्सा बनाए हुए है, छोटी-सी बच्ची को यूट्यूब पर लाकर नाच-गाना करवा रही है। अब तुम इसका यहाँ से दोगलापन चेक करो। नताशा की बेटियों के ऊपर तो और हिना की बेटियों के ऊपर तो इसने बड़ी उँगलियाँ उठाई। अब वो छोटी-सी बच्ची है जिसकी इतनी एज नहीं है कि वो यूट्यूब वो बात कर दी आपने, "तुहाडा कुत्ता कुत्ता ते साडा कुत्ता टॉमी" है। देखिए, मैं नताशा वकास की फेवर में बात नहीं कर रही, मैं उस पर बात कर रही हूँ जो पोस्ट इस बंदी ने लगाई थी नताशा के खिलाफ। देखो, नताशा मेरी सब्सक्राइबर को हरेस कर रही है। आप पूरी बात बताएं ना फिर। आधी अधूरी बात बताकर ऑडियंस को क्यों गुमराह कर रही हैं? ऑडियंस की अट्रैक्शन हासिल करने के लिए कितने पापड़ आपको बेलने पड़ते हैं और दिन में शायद आप कितने झूठ बोलती होंगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो कैसे हैं आप लोग? आई होप के ईमान और सेहतमंद ज़िंदगी के साथ बेहतरीन हालत में होंगे। तो आज फिर मैं एक बार इस रिएक्शन विथ जहालत के ऊपर रिएक्शन दूंगी और आप लोग भी सोच रहे होंगे कि आप तो दीनदार हैं और आप नाम को क्यों बिगाड़ रही हैं। तो मैं आप लोग को बता दूं कि हदीस में आता है, एक दूसरे को बुरे नामों से मत पुकारें। लेकिन हम तो इसके चैनल को बोल रहे हैं, इसका नाम ना हमें मालूम है, ना हमने इसका नाम बिगाड़ा है, ना हमने इसका नाम बिगाड़ा है और ना ही हमने इसको बुरे नाम से पुकारा है। तो आप लोग देख ही रहे होंगे कि रिएक्शन विथ जहालत ने कितनी जहालत फैलाई हुई है और अपनी कम्युनिटी पोस्ट पर जिस तरह की ये पोस्ट लगा रही है नताशा के खिलाफ, तस्वीर का एक रुख आप लोगों को दिखा रही है ऑडियंस की अट्रैक्शन हासिल करने के लिए। इसकी मैंने एक पोस्ट देखी जिसके ऊपर नताशा किसी से व्हाट्सएप नंबर मांग रही है और इसने ऊपर जो बकवास थी उसको हाईलाइट किया हुआ था, बाकी जो नीचे नताशा व्हाट्सएप नंबर मांग रही है वो चीज़ ऑडियंस को दिखाई हुई है। ऑडियंस को अगर आपने दिखाना है तो पूरा स्क्रीनशॉट दिखाएं ना। डर क्यों रही हैं, घबरा क्यों रही हैं? जब वो आपकी एक सब्सक्राइबर है, तो आपको अपनी सब्सक्राइबर की इतनी इज्जत की परवाह है और आपकी सब्सक्राइबर ने बकौल के आपकी सब्सक्राइबर है। वैसे हम इस बात को नहीं मानते कि वो आपकी सब्सक्राइबर होगी, वो आप ही होंगी। और इसने पोस्ट लगाते हुए क्या लिखा कि मेरी जो सब्सक्राइबर है उसको हरेस किया जा रहा है। इसकी जो सब्सक्राइबर है बकौल इसकी इतनी उसने कोई गंदी जुबान इस्तेमाल की है, इतनी कोई बकवास की है। मेरे पास सबूत भी हैं। ये सारे सबूत, सारे स्क्रीनशॉट आप लोग के सामने रख रही हूँ और इन सबूत के ऊपर ही मैं बात करूंगी। और आप लोग भी सोच रहे होंगे कि ये स्क्रीनशॉट मुझे कहाँ से मिले, तो मैं आप लोग को बता दूं, इसी की ही एक सब्सक्राइबर ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजे। इस बीबी ने तो अपनी वीडियो में कहा है कि नताशा ने तो वायलेशन की है, तो अब ये जो कर रही है, ये जो लोगों को स्क्रीनशॉट सेंड कर रही है अपनी सब्सक्राइबरों को, तो क्या ये वायलेशन नहीं कर रही? क्या ये दीन का हिस्सा है? अब जो लोग कहते हैं ना कि हम दीन के ठेकेदार हैं, क्या ये है तुम्हारी वुमन एम्पावरमेंट? कितने दिन से ये नताशा के ऊपर बात कर रही थी, लेकिन मैंने रिएक्शन नहीं दिया कि नताशा सही है या ये गलत है या नताशा गलत है या ये सही है। मैंने आप लोगों के सामने सबूत रखे हैं। ये सबूत आप लोगों के सामने है, किस तरह के वर्ड्स उस बंदी के साथ इन लोगों ने यूज किए। इसने भी किए, इसकी सब्सक्राइबर ने भी किए, फिर इसकी सब्सक्राइबर का जो चैनल है उस पर आप जाकर खुद देखें। ये बड़ी जो दीन की ठेकेदार बनी हुई है ना, और इन्होंने जो लोगों को सुधारने का बेड़ा उठाया हुआ है, दूसरों पर तो इतनी उंगलियां उठा रही है, पहले अपनी सब्सक्राइबर को देखे, तो क्या उस सब्सक्राइबर के ऊपर तुम्हारा रिएक्शन नहीं बनता? तुम्हारा रिएक्शन तुम्हारी सब्सक्राइबर पर भी बनता है। वो एक छोटी सी बच्ची को यूट्यूब का हिस्सा बनाए हुए है, छोटी सी बच्ची को यूट्यूब पर लाकर नाच गाना करवा रही है। इसकी सब्सक्राइबर ने अपनी छोटी सी बच्ची को यूट्यूब का हिस्सा बनाया हुआ है, यूट्यूब का कंटेंट क्रिएट करवा रही है। अब तुम इसका यहाँ से दोगलापन चेक करो। नताशा की बेटियों के ऊपर तो और हिना की बेटियों के ऊपर तो इसने बड़ी उंगलियां उठाई। अब वो छोटी सी बच्ची है जिसकी इतनी एज नहीं है कि वो यूट्यूब पर आए और वो इस तरह की नाच गाने वाली वीडियो बनाए, लेकिन वो बना रही है। इसकी सब्सक्राइबर उसके ऊपर ही रिएक्शन नहीं दे रही। आप जाएं इसके चैनल को चेक करें, आप लोग जाएं उसका चैनल चेक करें, क्या उसने ऐसा कंटेंट नहीं क्रिएट किया कि जिसके ऊपर इसका रिएक्शन देना बनता था। इसकी सब्सक्राइबर का लिंक मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में लगाया हुआ है, आप लोग जाके वहां से इसकी सब्सक्राइबर को चेक करें और उसकी हरकतें चेक करें, फिर ये दो बातें क्यों करती है, तो इसका रिएक्शन फिर उस पर क्यों नहीं बनता, फिर ये दो बातें क्यों कर रही है।
اپنی سبسکرائبر کے لیے تو پھر غلطیاں چھپائی جا رہی ہیں اور دوسروں کے اوپر انگلیاں اٹھائی جا رہے ہیں۔ وہ بات کر دی آپ نے، تہاڈا کتا کتا تے ساڈا کتا ٹومی، وہ بات آپ نے پھر کر دی۔ آپ لوگ خود دیکھیں پھر یہ دو باتیں کیوں کرتے ہیں؟ کیا یہ واقعی ہی دیندار ہیں یا دین کے ساتھ یہ مذاق کر رہے ہیں یا دیندار بننے کا یہ ڈھونگ کر رہے ہیں؟ اور کس قسم کی گندی زبان اور گندی گالیاں اس کے سبسکرائبر نے نتاشا وکاس کو دی ہوئی ہے۔ دیکھیں میں نتاشا وکاس کی فیور میں بات نہیں کر رہی، میں اس پر بات کر رہی ہوں جو پوسٹ اس بندی نے لگائی تھی نتاشا کے خلاف۔ دیکھو نتاشا میری سبسکرائبر کو ہراس کر رہی ہے۔ آپ پوری بات بتائیں نا، پھر آدھی ادھوری بات بتا کر آڈینس کو کیوں گمراہ کر رہی ہیں؟ آڈینس کی اٹریکشن حاصل کرنے کے لیے کتنے پاپڑ آپ کو بیلنے پڑتے ہیں اور دن میں شاید آپ کتنے جھوٹ بولتی ہوں گی۔ اگر میں آپ لوگ کو سمجھاتی ہوں تو پھر آپ لوگ مجھے کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ بندی تو دین کے نعرے مارتی ہے۔ اب مجھے بتاؤ ایک بندے کو گالی دینا کتنا بڑا گناہ ہے؟ گالی کے بارے میں ایک حدیث میں بیان ہوتا ہے مسلمان کو گالی دینا فسق ہے اور اس سے لڑنا کفر ہے۔ حدیث کے ان الفاظوں پر غور کریں کہ یہ کفر ہے، کفر یعنی وہ کام آپ کر رہی ہیں جو کافروں کا کام ہے، جو نان مسلم کام کرتے ہیں، وہ کام آپ ایک مسلمان کے ساتھ کر رہی ہیں۔ کون سی وومن امپاورمنٹ آپ لوگ کھڑی کرنا چاہتے ہیں؟ آپ لوگوں کے تو عمل ہی کفریہ ہیں۔ کیا آپ لوگوں سے کوئی ہدایت سیکھے گا؟ فساد بھرا ریئیکشن دے کر آپ اس کو اسلام کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہیں کہ ہم تو بھئی معاشرے میں سے نا گندگی صاف کرنے کا کام کر رہے ہیں۔ پہلے اپنے دماغ کی گندگی تو صاف کر لو۔ جو چالیں تم لوگوں کے ساتھ چلتی ہو، جو چلاکیاں تم لوگوں کے ساتھ کر رہی ہو، کیا کبھی سوچا ہے کہ جو سارا دن تم اتنی چلاکیاں جھوٹ بول کر سوتی ہو، اگر تمہاری دوسرے دن آنکھ نہ کھلی تو کیا جواب دو گی اللہ کو؟ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن میری امت کا مفلس آدمی وہ ہوگا کہ جو نماز روزے زکوٰۃ وغیرہ سب کچھ لے کر آئے گا، لیکن اس آدمی نے دنیا میں کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا اور کسی کو مارا ہوگا، تو ان سب لوگوں کو اس آدمی کی نیکیاں دے دی جائیں گی۔ اگر اس کی نیکیاں ان کے حقوق کی ادائیگی سے پہلے ہی ختم ہو گئیں تو ان لوگوں کے گناہ اس آدمی پر ڈال دیے جائیں گے اور پھر اس آدمی کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اسے صحیح مسلم نے روایت کیا ہے۔ کیا گالی دینا، تہمت لگانا اتنا آسان ہے اور دین نے کیا اس کو جائز قرار دیا ہے؟ افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کو دیکھ کر، کتنے بڑے خسارے کے مالک ہیں یہ لوگ۔ اگر آپ نے کسی کو گالی دی، تہمت لگائی، آپ کی ساری نیکیاں ان کو دے دی جائیں گی اور ان کے حقوق اگر پھر بھی وہ نیکیاں دینے کے بعد بھی ادا نہ ہو سکیں گے تو ان کے گناہ اس بندے کے اوپر ڈال دیے جائیں گے اور پھر اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ نیکیاں بھی چلی گئیں اور گناہوں کا بوجھ بھی آپ کے پلڑے میں ڈال دیا جائے گا۔ کتنا بڑا نقصان اٹھائے گا ایسا شخص۔ اور پھر حدیث میں یہ بھی بات ہم لوگوں کو سمجھنے کو ملی کہ اگر مسلمان کسی دوسرے مسلمان سے لڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے کہ وہ پھر کفر کرتا ہے، یعنی وہ کافروں والے کام کر رہا ہے۔ تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں، کیا آپ مسلمان رہیں؟ حدیث کے مطابق تو پھر آپ مسلمان نہیں رہیں۔ آپ کی عبادتیں کس کام کی؟ آپ جو عبادتیں اتنی محنت سے کر کے جو نیکیاں آپ کما رہی ہیں، کل قیامت کو وہ آپ کی نیکیاں کسی اور کو دے دی جائیں گی۔ کیا یہ بات ٹھیک ہے آپ کے لیے؟ کیا اس بات کو آپ قبول کرنا پسند کریں گی؟ ہمارا تو کام ہے آپ کو سمجھانا کہ آج بھی سدھر جاؤ، اللہ سے توبہ کر لو، معافی مانگو اور دوسروں کو پریشان کرنا چھوڑ دو۔ اگر کسی کی اصلاح کرنی ہے تو میں نے کئی بار آپ کو بولا پرسنل میں کر لو، اپنی ویڈیو میں کچھ ایسے ورڈز بولو، اپنی آواز میں نرمی لے کر آؤ اور کسی کی اصلاح کرنے کے لیے حدیث بیان کرو، قرآن کی آیت بیان کرو، قرآن کے اوپر غور و فکر کرو۔ یہ جو آپ کام کر رہی ہیں نا، دین کا نقشہ بگاڑنے کا کام کر رہی ہیں۔ دیندار ایسے نہیں ہوتے۔ ایک حدیث میں آتا ہے جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اچھی بات کرے یا پھر خاموش رہے۔ اسے صحیح بخاری نے روایت کیا ہے۔ جھگڑے کے وقت گالی بکنے کی عادت کو منافقت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کہا گیا ہے اور مومن مسلمان کو اللہ نے جھگڑا کرنے سے منع فرمایا ہے۔ دین نے اس چیز کو منع فرمایا ہے، جھگڑا، گالی، فساد، حسد، بغض اور پھر اپنے اخلاق سے نیچے گر جانا۔
कितनी बुरी बात है। इस तरह की हरकतें करके ना तुम अपनी तरबियत पर उँगली उठा रही हो खुद ही। लोग भी आपकी तरबियत पर उँगली उठाएँगे, आपकी माँ-बाप की तरबियत को गलत कहेंगे। आप अपने माँ-बाप को गाली देने का सबब ना बने। जब आप किसी को गाली देंगी, बदले में आपको भी गाली मिलेगी या वो सामने वाला बंदा आपकी माँ को भी गाली देगा, आपके बाप को भी गाली देगा, तो आप अपने माँ-बाप को गाली देने का सबब बनी।